अपनी लेवल पर उसके साथ बात करके उसको कल यहाँ पर जोड़ें कि वो एक हो जाए तो बन सकते हैं खुर्शीदो मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या बात है। सबसे बड़ी बात जो है वो है इत्तिफाक, यूनियन सिस्टम। जब हम इत्तिफाक से काम लेंगे तो इंशाल्लाह दुश्वारियां खुद ब खुद दूर हो जाएंगी और यू विल फाइंड सक्सेस एवरीवेयर। मगर इट डिपेंड्स अपॉन यू। पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, तू चुका जब गैर के आगे ना तन तेरा ना मन। अपने ही मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी। यही सुराग दोनों ने यार क्या कहता है एक बात, अपने ही मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी, गर तू मेरा नहीं बनता मत बन, मगर कम से कम या अपना तो बन यार। क्यों किसी को धोखा देगा, क्यों इस तंजीम को धोखा देगा। आज जम्मू कश्मीर पटवार एसोसिएशन एक ऐसी एसोसिएशन है जो एक मुतहिद एसोसिएशन है, जो एक एसोसिएशन ही नहीं बल्कि एक तहरीक है जिसको हमारे असलाफों ने अपने खून से सींचा है। शहीद खालिद महराज, he died while giving slogan। ऑल जम्मू कश्मीर पटवार एसोसिएशन की कॉल पर आज जम्मू कश्मीर यूटी के 20 अजला में बुनियादी मेंबरान पटवारी और गिरदावर हजरात काम छोड़ हड़ताल पर हैं। इस काम छोड़ हड़ताल की जरूरत क्यों महसूस हुई? पटवार एसोसिएशन हड़तालों की शौकीन तंजीम नहीं है, मगर इसकी एक हिस्ट्री रही है कि इसने अपना लाएअमल एक डेमोक्रेटिक तरीके से अरबाब इक़्तिदार के सामने रखा है, चाहे वो मेमोरेंडम की सूरत में हो, मीटिंग की सूरत में हो, सिंपोजियम की सूरत में हो, टोकन स्ट्राइक की सूरत में हो, पीसफुल प्रोटेस्ट की सूरत में हो। आज तक हमने सारे लाएअमल दर्जा ब दर्जा इख्तियार करके इस्तेमाल किए, मगर अरबाब इक़्तिदार सिर्फ बात जहानी तक महदूद रहे। हर बार मामलात को जनवर के कर यकीन दहानी की गई कि विद इन टाइम स्पान हम इन मामलात को हल करेंगे, मगर ये जो वादे थे ये शराब साबित हुए, कभी इनको अमली जाना पहनाया नहीं गया। कोई बड़ा हम चांद तारे नहीं मांग रहे हैं। पटवार की जो ग्रेजुएट तैनात हुए हैं 2013 और उसके बाद में, उनकी तैनाती पहले 2800 के ग्रेड में हुई थी। एक कार्य जन्म ऑर्डर के जरिए से उनको डाउनग्रेड करके 2400 के ग्रेड में रखा गया। हम चाहते हैं कि 2013 से हमारी जदोजहद है कि इस तफावत को दूर किया जाए। हुकूमत की तरफ से मुकर्रर करदा कमेटी ने एग्जामिन किया डिमांड को, ये जेन्युइन है। फाइल बनी जो फाइनेंशियल कमिश्नर रेवेन्यू से, कमिश्नर सेक्रेटरी रेवेन्यू से और फाइनेंस से अप्रूव होकर चीफ सेक्रेटरी के टेबल पर फाइनल दस्तखत के लिए गई, मगर बदकिस्मती है वहाँ ऑब्जर्वेशन लगाकर उसको वापस भेज दिया गया। इसी तरह से हमारी डिमांड है कि नायब तहसीलदारों की डायरेक्ट भर्ती को बंद किया जाए। महकमे में काबिल और ज़हीन लोग तजुर्बाकार मौजूद हैं, उनको तरक्की से नवाजा करके नायब तहसीलदार का ओहदा दिया जाए। बावजूद इसके बार बार बाजार से लाते हैं लेंथी रिक्रूटमेंट प्रोसेस, और वो भी आज का प्रोसेस पता है कैसा है। जरूरत इस चीज़ की है कि उस डिमांड को संजीदगी से लिया जाए। इसी तरह से हमारी एक देरीना मांग है जो कि अवामी मुफाद के लिए है, जिसमें अवाम की सहूलियत मुज़मिर है। वो ये है कि क्रिएशन ऑफ गिरदावर सर्कल एंड पटवार हल्का, हदबंदी नए सिरे से की जाए पटवार हल्कों की और गिरदावर सर्कल की। एक महाराजा के दौर से 1930 से लेकर आज तक कोई डिलिमिटेशन नहीं है। रेवेन्यू से लेकर हमपला महकमा हमारा और रूरल डेवलपमेंट का, वहाँ हदबंदी हल्कों की हुई। एक पटवार हल्के में 10-10 पंचायत हल्के, हाउ फार इट इज कंपेटेबल, ये इसको देखने की जरूरत है। पटवार हल्का
اس میں آبادی بہت بڑھ گئی ہے، ورک لوڈ بہت بڑھ گیا ہے، اس کو ڈی لمٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سے گرداور سرکل کی کریشن کر کے عوامی کام میں سہولت پیدا ہوگی، محکمہ مال کے کام میں سہولت پیدا ہوگی، اور اس سے محکمہ پھلے پھولے اور آگے لے جائے۔ اسی طرح سے ہماری ایک چھوٹی سی مانگ ہے، جو الاؤنسز ہمیں ملتے ہیں کچھ میگر 400 روپے، جس میں پٹواری اپنا قلم کاغذ، ایک شجرہ کے لیے 100 روپیہ لگتا ہے، ایسے ہی پتہ نہیں کتنے 100 شجرہ خسرہ میرا پٹواری ایک مہینے میں بناتا ہے، مگر افسوس خرچے کے لیے 400 روپے ملتے ہیں۔ آج کے دور میں کوئی اسٹیشنری، کوئی قلم کاغذ، کوئی فرنیچر پٹوار خانے پہ دستیاب نہیں، 400 روپے میں گزارا نہیں ہوتا ہے۔ ہماری گزارش ہے کہ اس کو ریوزٹ کیا جائے۔ انفیکٹ گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ ایگریمنٹ میں ایگری کیا تھا کہ اس کو 400 کی جگہ 1000 کیا جائے گا۔ اسی طرح سے ہمارے پٹوار خانوں کی حالت، پہلے تو آپ کے ذریعے سے ہم نے آواز پہنچائی تھی حکومت تک، حکومت ہماری مانگ تھی یا تو پٹواری کو پٹوار خانے کے لیے کرایہ دیا جائے یا پٹوار خانہ تعمیر۔ حکومت نے ایک تیسرا آلٹرنیٹو دیا، جو خالی بلڈنگ ہے اس میں شفٹ کیا جائے، پنچایت میں شفٹ کیا جائے۔ جو محکموں نے بلڈنگیں چھوڑی تھی ویران صورت میں، ان ویران جگہوں میں پٹواری کو بسایا گیا۔ افسوس ہے اس حکومت پر۔ ڈیجیٹائزیشن مانگی، کر کے دے دی، کیڈسٹرل میپس کی ڈیجیٹائزیشن اپنے خرچ سے کر کے دے دی۔ پٹواری کمپیوٹر ٹرین نہیں تھا، اس کے پاس کمپیوٹر کی ٹریننگ نہیں تھی، کمپیوٹر اکوپمنٹ نہیں تھا، پھر بھی کر کے دے دیا۔ اب سیٹلمنٹ کی باری آئی، وہ بھی اسی پٹواری کے کندھوں پر چھوڑا جا رہا ہے۔ تو خدا را انصاف کیجیے، یہ بھی ایک انسان ہے، اس پر کتنا بوجھ اور لادو گے اور یہ برداشت نہیں کر پاؤ گی۔ ضرورت ہے اس محکمے کی کام کاج کا سدھار کیا جائے اور اس میں پٹوار ایسوسیشن کے ذمہ داروں کو آن بورڈ سر آپ اس طرح سے لوگ تو سفر ترجیح لیں گے، لیکن ایجوکیشن سیکٹر کی اگر ہم بات کریں اسٹوڈنٹس کے جن کو انکم سرٹیفکیٹ وغیرہ کچھ بہت سے کچھ ڈاکومنٹ بنانے پڑتے ہیں تو کیسے دیکھتے ہیں؟ I agree with you. Patwari is the most dedicated multi-purpose worker in the J&K administration. آج اگر اس کے اسٹرائک سے عوام کو نقصان پہنچ رہا ہے، عوام کو تکلیف ہو رہی ہے، بے شک ہم بھی اس عوام کا حصہ ہیں۔ اس کے لیے حکومت نے ان کو مجبور کیا ہے، نہ کہ پٹوار ایسوسیشن، کیونکہ ہم نے بار بار حکومت کو اس کے لیے آگاہ کیا، میمورنڈم دیے، ٹوکن اسٹرائک دیے، وعدہ دے کر وہ عملاتے نہیں ہیں، اور آج ہم ایکسٹریم اسٹیپ کے لیے مجبور ہو گئے ہیں، اینڈ دا اونس لائز آن دا گورنمنٹ۔ میرا سوال ہے کہ محکمہ مال نے کئی ایک کی ہے جس میں پٹوار پڑیا گیا، کئی ایک میں جو مطلب خاص طور پر صرف عوام کا کام متاثر ہوتا ہے، حکومت کا کام بھی متاثر ہوتا ہے۔ آپ یقین نہیں کرو گے، دن رات پٹواری 24 گھنٹے اس کے لیے کم پڑتے ہیں، مگر افسوس عوام واویلا کرتا ہے، پبلک واویلا کرتا ہے، حکومت واویلا کرتی ہے۔ سدھار یہ ہے کہ اس کو ڈی لمٹ کیا جائے تو سہولت ہوگی عوام کو۔ رہی بات آج جو انہاں ڈالی کارروائیاں ہو رہی ہیں، اس میں رکاوٹ بے شک آئے گی، کیونکہ نشاندہی کے بغیر ایوکشن نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ کسی کے حق کا معاملہ ہے، ملکیت کا معاملہ ہے۔ جہاں ملکیت اور چرائی ساتھ ساتھ میں ہو، ملکیت اور سرکار ساتھ ساتھ میں ہو، واحد پٹواری یا گرداوری ایک ایسا کارندہ ہے جو ملکیت کو الگ کر سکتا ہے، سرکاری زمین کو الگ کر سکتا ہے۔ دیر از نو سبسٹیوٹ فار دس، گورنمنٹ شوڈ تھنک اباؤٹ دس ورکنگ کلاس۔ آخر میں جانا چاہیں گے سر، سر آخر میں آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا، یہ جو سر جموں میں بھی پینڈلس اور یہاں بھی، تو آگے کتنے دنوں کے لیے؟ آج پین ڈاؤن اسٹرائک نہیں ہے، بلکہ اٹ از اے کام چھوڑ ہڑتال، کیونکہ آج صرف پین نہیں، آج موبائل سے زیادہ کام کیا جاتا ہے، کمپیوٹر سے زیادہ کام کیا جائے، قلم تو چلتا ہی ہے، اس کا کوئی بدل نہیں ہو سکتا۔ تو رہی بات سفر کرنے کی، آج اگر سفر ہو رہا ہے تو اس کے لیے حکومت ذمہ دار ہے۔ میری آپ سے گزارش رہے گی کہ آپ ہماری آواز بن کر ارباب اقدار سے اس کا حل ڈھونڈیں، ان سے جواب لیں۔ تو اگر حکومت آج ہی ہمارے معاملات حل کر دی، اگلے روز ہم ہڑتال پر نہیں ہوں گے۔ We assure you. They have agreed with us. ایک ریٹن انہوں نے 9 مارچ 2022 کو ہمارے ساتھ معاہدہ کیا ہے۔ آؤٹ آف 6 ڈیمانڈس انہوں نے ایگری کیا تھا کہ ود ان ٹائم پیریڈ آف 1 منتھ وہ 4 ڈیمانڈس کو حل کریں، اور اس وقت ہم نے اس آشواسن پر، اس میٹنگ نوٹس پر اپنی ہڑتال ختم کی تھی۔
मार्च 2022 की बात है, 1 महीने का वक्त मांगा था, आज मार्च 2023 है, पूरा 1 साल गुजरा है। 1 महीने की जगह 1 साल दे दिया, मगर वो हाल नहीं हुई। तो अगर कोई रिकॉर्ड को चूहे खा गए, आग लग गई, नुकसान पहुंचा किसी वजह से, तो गाज पटवारी पर गिरेगी, नाम पटवारी का लिया जाएगा। पटवारी इतना इरेस्पॉन्सिबल नहीं है कि वो ऐसी अनसेफ जगह पर रिकॉर्ड रखेगा। गवर्नमेंट शुड थिंक अबाउट दिस। तो अगर पटवारी ने शिफ्ट नहीं किया है, इसकी वजह जानने की जरूरत है, उसको साजगार माहौल फराहम किया जाए। अगर हर महकमे के लिए बिल्डिंग बनती है, पटवार खाना क्यों नहीं बनेगा? अगर वक्ती तौर नहीं बनता, वक्ती तौर शिफ्ट कर सकते हैं, बट गवर्नमेंट शुड सेंड ए पॉलिसी, दे मस्ट कंस्ट्रक्ट पटवार खाना इन ईच एंड एवरी पटवार हल्का जुरिडिक्शन। तो डिजिटलाइजेशन का जमाबंदी इस वक्त ऑनलाइन अवेलेबल है, खामियां कितनी % है? खामियां है, उसमें पड़ताल की जरूरत है। हुकूमत उजलत से काम ले रही है, बार बार टारगेट फिक्स करके अनरियलिस्टिक टारगेट देते हैं, तो खामियां रहती हैं। जहां काम जल्दबाजी से लिया जाए वहां ज्यादा होंगी। अगर ऐसे भी पटवारी के काम का 100% पड़ताल गिरदावर करना चाहिए, 50% पड़ताल नायब तहसीलदार करना चाहिए, 25% पड़ताल तहसीलदार साहब करना चाहिए। बदकिस्मती से पटवारी को खुद मौका नहीं दिया जाए ठीक से बनाने के लिए। गिरदावर और नायब तहसीलदार और तहसीलदार की पड़ताल की बात ही नहीं कही है। हमारी डिमांड वही है जो आप जानते हैं, जो हम 2013 से चिल्ला कर मांग रहे हैं। इट इज ग्रेड पे और ग्रेजुएट पटवारी फ्रॉम 2400 to 2800, ban on direct recruitment of naib tahsildar, creation of girdawar circles and delimitation of the patwar halkas, rationalization of the patwar halkas, enhancement of the local allowances provided to the patwaris and construction of patwar khanas.